हाँ। कल रात असद कैसर ने ये ऐलान किया कि हम आखिरी हमले के लिए जा रहे हैं और इमरान खान इसी हफ्ते में इस्लामाबाद पर यलगार का ऐलान करेंगे। आज इमरान खान पेशावर गए और तवक्को थी कि शायद वो वहां से स्टूडेंट्स को जब खिताब करेंगे तो उसमें कोई ऐलान करेंगे। आज उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को, जनरल्स को खूब लिथाड़ा कि जी आप मीडिया को बंद करते, फला करते, लेकिन कोई ऐलान नहीं किया। आपको लगता है कि अब जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं, आने वाले दिनों में वो कोई एक और अटेम्प्ट करेगा इस्लामाबाद पर? ये ये बड़ा अहम सवाल है। उसकी वजह ये है कि इस वक्त जो गेम चल रही है उसके अंदर खान साहब ने अपने ऑप्शंस को देखना है। एक ऑप्शन ये है कि ही हैज टू गो फॉर द लॉन्ग मार्च और अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके के साथ गवर्नमेंट को गिराए। दूसरा तरीका ये है कि कॉन्स्टिट्यूशनल रास्ता इख्तियार करें और उसके जरिए अपने मकासद पूरे करने की कोशिश करें। ये दो ऑप्शंस हैं। यही मैंने आज अपने इदारे में इनका जिक्र किया है, जो रजा जिसका हवाला दे रहे थे। अब बात यह है जी कि पहला ऑप्शन देख लें। पहले ऑप्शन में ये है कि खान साहब को सोचना पड़ेगा कि पहले तो ये है कि बंदे निकालने हैं। क्या पंजाब हुकूमत पूरा तावन करेगी बंदे निकालने में या नहीं करेगी? ये सवाल है कि जरूरी नहीं है कि चौधरी परवेज लाई आपको पूरा सपोर्ट करे, बिकॉज चौधरी परवेज लाई कहीं और भी देखते हैं। सिर्फ खान साहब की बात नहीं सुनते, और बातें भी सुनते हैं। तो चलो, मैं समझता हूँ गिव द डेविल द बेनिफिट ऑफ द डाउट। तो चौधरी परवेज लाई कहता है हाँ जी हाँ, सारी गवर्नमेंट आपके साथ है, हम बंदे निकालते हैं। चलो जी, बंदे निकाल दिए। उधर से केपी ने आ गए, उधर से इधर से उधर। चलो जी, लाख बंदा इकट्ठा कर लिया। वो लाख जो कि 10 लाख लगता है, ठीक है, चले आपने बंदे इकट्ठे करने शुरू कर दिए और आपने लॉन्ग मार्च की तरफ रवाना हो गए। उधर से राणा सनाउल्लाह कह रहा है कि 50,000 बंदा तो मैंने भी इकट्ठा कर लिया, लाठियों के साथ और टीयर गैस के साथ। और आपके पास तो ना लाठियां होंगी ना टीयर गैस होगी, बिकॉज आप तो लाठी ला नहीं सकते ना। लाठी लाए नहीं आप तो फिर आपको बैन हो जाएंगे। आप उसी वक्त सुप्रीम कोर्ट कहेगा ये तो वायलेंट होने जा रहा है। यू हैव टू प्रिटेंड टू बी नॉन वायलेंट एंड सो देयरफॉर यू हैव टू फेस द फोर्स ऑफ द स्टेट जो लिजिटिमेट है। दैट्स द डिफरेंस। सो स्टेट जब फोर्स इस्तेमाल करती है दैट्स लेजिटिमेट, जब सिविलियंस इस्तेमाल करते हैं दैट्स इलीगल। तो आप आए। अब राणा साहब ने कहा जी मैंने सिंध से भी कोई 10,000 पुलिस वाला बुला लिया है, 10,000 रेंजर्स होंगे, 32,000 के करीब। आपने इस्लामाबाद और पिंडी, इस्लामाबाद से लोग इकट्ठे कर लिए। वो कहता है मैंने तैयार हूं, मैं आओ। अब खान साहब ने ये देखना है कि अब क्या होगा। खान साहब जाएंगे, उनको रोका जाएगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड। जब रोका जाएगा तो उसमें टीयर गैस भी चलेगी, टांगे भी टूटेंगे, ये सर भी फटेंगे। और फिर देखना ये है कि खान साहब के जो लोग हैं वो डटे रहते हैं कि नहीं डटे रहते हैं, आगे बढ़ते हैं कि नहीं, चलो एक कदम और बढ़ाओ, हम आपके साथ हैं वाली बात होती है कि नहीं। मार कुटाई के बावजूद वो बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, और मार कुटाई होती जाती है, और आप और मैं उनके इमेजेस जो हैं वो दिखाना शुरू कर देते हैं, और मुल्क के अंदर बेचैनी शुरू हो जाती है, फौज के अंदर बेचैनी शुरू हो जाती है, पुलिस के अंदर बेचैनी शुरू हो जाती है, बगावत की इश्यूज खड़े होने शुरू हो जाते हैं। बिकॉज वेयर देयर इज ब्लड देयर इज गोइंग टू बी कॉन्ट्रडिक्शन एंड कॉन्फ्रंटेशन एंड सेकंड थॉट्स। तो फिर क्या जो गवर्नमेंट है वो कहेगी हम घर जा रहे हैं? नहीं, क्यों कहेगी? वो कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट है, वो बैठी है, पार्लियामेंट पर रोक हो जाएगी, तो ये क्या सीज कर लेंगे जाके पावर? मतलब है कि ये खुद जाके प्राइम मिनिस्टर हाउस बैठ जाएगा, इमरान खान कहेगा मैंने सीज कर लिया, इनकलाब आ गया। ऐसे नहीं होगा ना, बिकॉज उस स्टेज पे फौज को फैसला करना पड़ेगा। क्या वो एक इलीगल एक्ट को एक्सेप्ट, खान साहब की सीजर ऑफ पावर जो है उसको बैक करेंगे, या एक एस्टैब्लिश कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट के सपोर्ट के बाहर आएंगे? तो मैं समझता हूँ कि शॉर्ट ऑफ एन इनकलाब और खान साहब जो हैं वो पावर में इस रास्ते से नहीं आ सकते। अगर गवर्नमेंट डट जाती है और अगर फौज उनके साथ खड़ी हो जाती है, और अगर फौज ने इमरान खान के साथ खड़ा होना है और हुकूमत के साथ नहीं खड़ा होना, तो फिर वो किसी के साथ क्यों खड़े हो, वो खुद क्यों ना आ जाए।
اور اس کے لیے ماحول بالکل تیار ہوگا کہ یہ دیکھیں سویلینز کیا کر رہے ہیں، لڑائی جھگڑے مار کٹائی تباہی ہو رہی ہے اکانومی کی معیشت کی، بہت ہو گیا ہے، وی آر کمنگ ان وی آر کلیننگ اپ دا میس. تو عرض یہ ہے کہ پھر خان صاحب کو سوچنا پڑے گا کہ یہ سارا کچھ جو کریں گے اپنے لیے نہیں ہوگا، یہ کسی اور کے لیے ہی ہوگا. اور وہ جو آئیں گے تو وہ تو پھر جینیونلی نیوٹرل ہی ہوں گے، وہ تو نہ خان صاحب کو چھوڑیں گے نہ کسی اور کو چھوڑیں گے. تو بات یہ ہے کہ کیا یو وانٹ ٹو ٹیک دیٹ روٹ، ٹیک دیٹ رسک. اگر فوج خان صاحب کے حکومت کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی تو وہ خان صاحب کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی، وہ اپنے لیے کھڑی ہوگی ان دا نیشنل انٹرسٹ ابو آل دس. تو ایک تو یہ آپشن ہے، خان صاحب کو سوچنا پڑے گا کہ اس سے پروز اینڈ کونس کیا ہے اور ان کو کیا ملے گا اور کیا گوائیں گے. دوسرا آپشن یہ ہے کہ یہ ایک دھمکی کے طور پہ اس کو استعمال کیا جائے. وہ کہتے ہیں پولیٹیکل سائنس میں یہ پڑھایا جاتا ہے، جب بھی آپ بات سوچتے ہیں آف تھریٹس، وہ کہتے ہیں کہ تھریٹ کی ایفیکسی یہ ہوتی ہے کہ وہ بڑی پوٹنٹ ہوتی ہے تھریٹ. اگر یہ تھریٹ ہو کہ ہم ٹیک اوور کر لیں گے تو پھر ٹیک اوور کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. اور اگر دوسری سائڈ یہ سمجھے کہ یہ ایسی تھریٹ ہے، انہوں نے کبھی ٹیک اوور کرنا نہیں ہے، تو تھریٹ کا کوئی ویلیو نہیں ہوتی. تو اب بات یہ ہے کہ خان صاحب کی جو تھریٹ ہے، جس کو یہ تھریٹ بنانا چاہ رہے ہیں، کیا حکومت اور فوج اس کو ریئل تھریٹ سمجھے گی یا صرف ایک نیگوشیٹنگ چپ سمجھے گی. اور اگر وہ اس کو نیگوشیٹنگ چپ سمجھے گی تو پھر خان صاحب کی تھریٹ پھس ہو جائے گی، وہ کام ہی نہیں آئے گی. ان کو پتا ہوگا کہ یہ یہاں تک ہی ہے، اس کے بعد پھس ہو جاتی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کی تھریٹ پھس ہے. اور یہ صرف میرا اسیسمنٹ نہیں ہے، اور لوگوں کا بھی یہ اسیسمنٹ ہے کہ خان صاحب یا انقلاب کے لیے تیار ہو جائیں، خون خرابے کے لیے تیار ہو جائیں، اور اس کے بعد ایک کو ہو جائے گا اس ملک کے اندر، اور جس کے اندر خان صاحب بھی درے جائیں گے. جیسے میں نے کہا، دے ریڈی ٹو ٹرسٹ اے مین لائک ہم ٹو ونس اگین کم ان اینڈ ان کو کہے جی چلو جی تو میں پولیس فورس بنانے لگا، نکرا پوان لگا. تو وہ تو ہو نہیں سکتا، وہ تو ہوگا نہیں. نکرا نہیں پوانیا نہیں. وہ مطلب ہے کہ یار اور کی گلا ਅਸੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅਸੀਂ ਤੇ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਆ ٹھیک ہے ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ. نہیں ہونا بھی چاہیے ان دا لارجر نیشنل انٹرسٹ. میرا ایک اور سوال ہے. اچھا ابھی آئی ایم ناٹ فنش یار سلنگی صاحب، باز آ جاؤ تسی ਮੈਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦਿਓ. اچھا تو دوسری چیز ہے کہ پھر خان صاحب نیگوسیشن کی کریں گے. تو یہ خان صاحب جو ڈیلے کر رہے ہیں نا، لانگ مارچ ڈیلے کر رہے ہیں، یہ اس کا مقصد یہ تھا کہ تھوڑا سا بلڈ اپ کیا جائے بیٹر نیگوسیشن. اٹس مائی ویو. اور وہ نیگوسیشن کیا ہے؟ نیگوسیشن دو پوائنٹس کے اوپر ہیں، اور تیسرا پوائنٹ ہے کوئی نہیں. ایک یہ ہے کہ جی شہباز شریف جو ہے اپنی چوائس کا آدمی نہیں لگائے گا نومبر میں، اور کچھ نہیں تو مجھے تو کنسلٹ کیا جائے، مگر یہ نہیں لگائے گا اپنی چوائس کا. لگائے یہی کیونکہ وہ He's a prime minister. He doesn't have an issue with that. He has an issue with the fact کہ کس کو لگائیں گے.